کہ आप पॉलिटिक्स विद इन स्टेट कर सकते हैं, पॉलिटिक्स विद द स्टेट नहीं कर सकते। आप रियासत के अंदर सियासत कर सकते हैं, रियासत के साथ सियासत नहीं कर सकते। बेगुनाह लोग जो जिनको आपने जो आपकी वजह से बिचड़ हो गए, जो आपकी वजह से और जो इतना नुकसान हो गया, रियासत का नुकसान हो गया, पुलिस की गाड़ियां रस्ते में स्नैच कर ली गई, क्या ये लीडरशिप की ड्यूटी नहीं थी कि रस्ते में जब वो पुलिस की गाड़ियां छीनी जा रही थी तो लीडरशिप जनाब उस अपने कारकुनों को रोकती, उनको बताती। ये तरीका नहीं है कि आप एक मॉब लेके निकलें और उस मॉब के जरिए आप रस्ते में पुलिस जो मोबाइल्स हैं उसको स्नैच करें, आप जितनी स्टेट मशीनरी है उसको पैरालाइज करें, आप जो आम लोगों की जिंदगी है उसको आप जो है पैरालाइज कर दें। दिस इज नॉट अ पॉलिटिकल बिहेवियर, टू बी वेरी ऑनेस्ट। अगर मैं ये कहूं, ये बिल्कुल भी किसी तरीके से पॉलिटिकल बिहेवियर नहीं है। नाज़रीन, आज जिस मौजू के ऊपर मैं अपना ये वीडियो मैसेज रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और रियासत पाकिस्तान के साथ जो मेरी वाबस्तगी है ये उसको जाहिर करेगा। नाज़रीन, 2022 में मैंने जो तहरीक पाकिस्तान को ज्वाइन किया, मेरा उस वक्त एक नज़रिया था कि मैं हाफिज़ साद हुसैन रिजवी को एक प्रोग्रेसिव लीडर समझता था और मैं समझता था कि हाफिज़ साद हुसैन रिजवी एक यंग, वाइब्रेंट और डायनेमिक लीडर है जिसके साथ काम करके मैं पाकिस्तान के अंदर एक प्रोग्रेसिव पॉलिटिक्स जो है उसमें अपना जो है एक अमली किरदार जो है वो अदा कर सकता हूँ। नाज़रीन, मैंने बतौर कैंडिडेट तहरीक पाकिस्तान को ज्वाइन किया, लेकिन कुछ ही अरसे बाद मेरे काम को देखते हुए मुझे पंजाब का डिप्टी सेक्रेटरी जनरल बना दिया गया। जैसे ही मुझे पंजाब का डिप्टी सेक्रेटरी जनरल बनाया गया, मैंने अपना कारोबार, अपनी वकालत, अपने तमाम बिजनेसेस, टीचिंग, हर चीज को मैंने सेक्रीफाइस कर दिया, क्योंकि ना ओहदा मेरी मंजिल थी, ना असेंबली मेरी मंजिल थी। हाँ, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए एक जबरदस्त प्रोग्रेसिव पॉलिटिकल पार्टी तहरीक पाकिस्तान को बनाना, यह मेरा एम था और यह मेरी मंजिल थी। मैं कोई भी इशू आया है, उस इशू के ऊपर आपने धरना की जो है पॉलिटिक्स की है, आपने लाहौर से इस्लामाबाद मार्च का ऐलान कर दिया। अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन दिस इज योर राइट, आप कर सकते हैं। I always stand with the constitution of the country, but at the cost of instability in the country, at the cost of making unrest within the country, ये लॉन्ग मार्चेस और ये धरने नहीं हो सकते। फलस्तीन के लिए जो है हमने रैली निकालनी थी फैजाबाद से अमेरिकन एम्बेसी, और उसके बाद फिर ये लाहौर वाला सारा इशू हो गया। तो मैंने उस वक्त भी लीडरशिप को मैंने एक तजवीज भिजवाई कि जनाब जो अमेरिकन एम्बेसी है वो सिर्फ इस्लामाबाद में नहीं है, वो लाहौर में भी मौजूद है, शिमला पहाड़ी के साथ। आप ऐसा करें, बाबा जी खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के मजार से लेके यूएस कॉन्सुलेट जो लाहौर है, आप उस तक रैली निकालें, और अगर वहां पे जाके आप अच्छे तरीके से अपना एक मेमोरेंडम पेश करें, अपना आप उनको बताएं कि जनाब ये हमारे फलस्तीन के लिए मामलात हैं, ये हमारे जज्बात हैं, और आप जो वहां पे जिस तरह इजराइल को सपोर्ट कर रहे हैं वो हमारे जज्बात को ठेस पहुंचा रहा है, तो ये आप हमारा एहतजाज रिकॉर्ड करें। मैं एक बात बड़ी क्लियर करता चलूं कि आप पॉलिटिक्स विद इन स्टेट कर सकते हैं, पॉलिटिक्स विद द स्टेट नहीं कर सकते। आप रियासत के अंदर सियासत कर सकते हैं, रियासत के साथ सियासत नहीं कर सकते। और यही बात मैंने हमेशा से बीइंग अ मेंबर ऑफ तहरीक पाकिस्तान टॉप टियर लीडरशिप को हमेशा बताने की कोशिश की। रियासत की इज्जत भी बच सकती थी। बेगुनाह लोग जो जिनको आपने जो आपकी वजह से बिचड़ हो गए, जो आपकी वजह से और जो इतना नुकसान हो गया, रियासत का नुकसान हो गया, पुलिस की गाड़ियां रस्ते में स्नैच कर ली गई, क्या ये लीडरशिप की ड्यूटी नहीं थी कि रस्ते में जब वो पुलिस की गाड़ियां छीनी जा रही थी तो लीडरशिप जनाब उस अपने कारकुनों को रोकती, उनको बताती कि नहीं, ये चीजें हमें बैन करवाएंगी, ये चीजें हमें एक टेररिस्ट डिक्लेयर करवाएंगी। लेकिन जब कोई ऐसी चीज हुई, हमने उसको अप्रिशिएट किया, देखा जी कि जनाब हम इतनी पावर रखते हैं कि हमने पुलिस की वैन ले ली, हमने प्रिजन वैन ले ली, हमने वेपन्स छीन लिए, हमने उसको ग्लोरीफाई किया। माजरत के साथ जब आप एक रियासत में रहते हैं तो आप रियासत के साथ कन्फ्रंट नहीं करते, आप रियासत के साथ कॉपरेट करते हैं। आपका डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, उसको आप निगोशिएट करते हैं, आर्ग्यू करते हैं, और उसके बाद अगर आपके जो आर्ग्यूमेंट है उसमें ताकत हो तो उसको आप फिर रियासत को कायल करते हैं, आप डायलॉग करते हैं। यह तरीका नहीं है कि आप एक मॉब लेके निकलें और उस मॉब के जरिए आप रास्ते में पुलिस जो मोबाइल्स हैं उसको स्नैच करें, आप जितनी स्टेट मशीनरी है उसको पैरालाइज करें, आप जो आम लोगों की जिंदगी है उसको आप जो है पैरालाइज कर दें। दिस इज नॉट अ पॉलिटिकल बिहेवियर, टू बी वेरी ऑनेस्ट। अगर मैं ये कहूं, ये बिल्कुल भी किसी तरीके से पॉलिटिकल बिहेवियर नहीं है। और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी right peaceful demonstration is your constitutional right, लेकिन if that demonstration becomes violent, तो फिर मेरा ख्याल है कि ये आप इजराइल के खिलाफ नहीं, आप रियासत पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो धड़ाबंदी कर रहे हैं।
کیا ایسا پولیٹیکل ایٹیچیوڈ پولیٹیکل پارٹیز اڈاپٹ کرتی ہیں اور کیا ایسا ایٹیچیوڈ ایسا وائلنٹ ایٹیچیوڈ اڈاپٹ کر کے پولیٹیکل پارٹیز جو ہے وہ کوئی مائل سٹون اچیو کر سکتی ہیں؟ دا آنسر از نو. طرف آپ کی لیجسلیٹو باڈیز پڑی ہوئی ہیں, آپ کے انسٹیٹیوٹس پڑے ہوئے ہیں, اور دوسری طرف بائی جسٹ ٹیکنگ 2,000-3,000 پیپل یو آلویز اسٹارٹ مارچنگ ٹورڈز اسلام آباد اینڈ یو نو آسک کے لائک ہمارے یہ والے مطالبات پورے کر لیے جائیں. دس از نان ٹالریبل. یہ پاکستان نہیں, یہ کسی اور بھی پروگریسو کنٹری میں ہو, ایسا ایٹیچیوڈ جو ہے, ایسا وائلنٹ ایٹیچیوڈ, اس کو کبھی بھی جو ہے کسی صورت بھی گلوریفائی نہیں کیا جا سکتا, اس کو بیک نہیں کیا جا سکتا. اور آپ نے ایسا وائلنٹ ایٹیچیوڈ اڈاپٹ کر کے اپنے جو پولیٹیکل ورکرز ہیں ان کو آپ نے مشکل میں ڈال دیا, آپ نے اپنے کینڈیڈیٹس کو مشکل میں ڈال دیا, آپ نے اپنی پوری کی پوری پارٹی کو آپ نے جو ہے مشکل میں ڈال دیا. 16 ڈیز ہو گئے ہیں. کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کی تمام ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ جو ہے وہ پردے سے غائب ہو جائے؟ وہ کارکنوں کے پاس لائک جو اب آپ کا 30 لاکھ ووٹر ہے وہ اس وقت ڈائریکشن لیس موب ہے, اور دیٹ از اے ریئل تھریٹ ٹو دی اسٹیٹ. جتنے بھی پڑھے لکھے لوگ اس پارٹی میں آئے, جتنے بھی پالیٹیشنز آئے, آپ نے ہمیشہ ان کو ایکسپلائٹ کیا, آپ نے ہمیشہ ان کے جذبات کو غلط استعمال کیا, اور اپنے نیفیریس جو آپ کا ڈیزائن ہے آپ نے ہمیشہ اس کے لیے استعمال کیا. پولیٹیکل پارٹیز اپنے ورکر کے ساتھ, اپنے کینڈیڈیٹس کے ساتھ ایسا کبھی بھی نہیں کرتی. بھائی ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے اس جماعت میں آئے تھے, ہم ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اس جماعت میں آئے تھے, ہم ریاست کے ساتھ کنفرنٹ کرنے اس جماعت میں نہیں آئے تھے. جو بھی جیسے بھی ہم نے کنفرنٹ کیا ہے ریاست کو, جو بھی اس میں کیجویلٹیز ہوئی ہیں, جو بھی لوگ انجرڈ ہوئے ہیں, میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں. آئے عثمان خضر مانگٹ fully stands with my state. میں ریاست کے ساتھ کھڑا ہوں, میں ریاست کے اداروں کے ساتھ کھڑا ہوں, پہلے بھی کھڑا تھا, آج بھی کھڑا ہوں, آئندہ بھی کھڑا رہوں گا. میرے لیے ریاست ہے تو سیاست ہے. ایسا نہیں ہے کہ میری سیاست ہے تو ریاست ہے. سیاست میرا کاروبار نہیں ہے. میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں. سیاست میرا شوق ہو سکتا ہے, کاروبار نہیں ہو سکتا. ہمیشہ پاکستان کی مضبوطی کے لیے, ریاست کی مضبوطی کے لیے, اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اسلامی نظام کے نفاذ کے لیے ہم آپ کے ساتھ تھے. لیکن اگر آپ وائلنٹ ہو جائیں گے, آپ ایک ایکسٹریمزم کا جو ایک نیکسٹ لیول ہے اس کو اچیو کر لیں گے اور اس کے تھرو آپ اسٹیٹ کے اوپر اٹیک کر دیں گے, تو یہ ٹالریبل نہیں ہے, اور میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں. اینڈ 1 سال پہلے میں نے پارٹی چھوڑ دی تھی, آپ نے مجھے ریفارمز کے لیے بلایا, میں نے ریفارمز کرنے کی کوشش کی, آپ نے مجھے اس میں بھی فیل کر دیا, مجھے آپ نے کام شروع کروا کے میرے پیچھے سے آپ نے سیڑھی کھینچ لی. تو میں آج دوبارہ اعلان کرتا ہوں کہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں ہے, ریاست پاکستان کے ساتھ میرا تعلق ہے. ریاست پاکستان نے اگر تحریک لبیک پاکستان کو ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کیا ہے تو آئی فلی اسٹینڈ بائی مائی اسٹیٹ اینڈ دی ڈیسیژن ٹیکن بائی دی اسٹیٹ. ریاست ہے تو سب کچھ ہے. میں اپنے اداروں کے ساتھ کھڑا ہوں, میں لا انفورسنگ ایجنسیز کے ساتھ کھڑا ہوں, میں فوج پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوں, انشاءاللہ اور مرتے دم تک کھڑا رہوں گا. پاکستان زندہ باد.